अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज मैं हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला के खाविन की दुआ और हिजरत बयान कर रहा हूँ। उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले हज़रत अबू सलमा सहाबी रज़ी अल्लाह ताला के निकाह में थीं। दोनों में बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत और ताल्लुक़ था, जिसका अंदाज़ा इस किस्से से होता है कि एक मरतबा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला ने अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला से कहा कि मैंने ये सुना है कि अगर मर्द औरत दोनों जन्नती हों, औरत दूसरे खाविंद से निकाह कर ले तो इनमें दो हदीसें वारिद हुई हैं। एक हदीस में आया है कि वो दूसरों को मिलेगी और दूसरी हदीस में आया है कि उसको इख्तियार दे दिया जाएगा कि जिस खाविंद के पास रहना चाहे उसको खाविंद इख्तियार कर ले। ये दूसरी हदीस ज़्यादा मशहूर है। और ये भी हो सकता है कि जिन औरतों को दोनों खाविंद बराबर हों उनके हक में पहली हदीस हो। इस बारे में रिवायत मुख्तलिफ है कि हर शख्स को कितनी बीवियां मिलेंगी। मर्द के बाद किसी से निकाह ना करे तो वो औरत जन्नत में उसी मर्द को मिलेगी। इसी तरह अगर मर्द दूसरी औरत से निकाह ना करे तो वही औरत उसको मिलेगी। इसलिए लाओ हम और तुम दोनों अहद कर लें कि हम में से जो पहले मर जाए दूसरा निकाह ना करे। अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला ने कहा कि तुम मेरा कहना मान लोगी। उम्मे सलमा ने कहा कि मैं तो इसी वास्ते मशवरा कर रही हूँ कि तुम्हारा कहना मानूं। अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला ने कहा कि मेरे बाद तुम निकाह कर लेना। फिर दुआ की कि या अल्लाह मेरे बाद उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला को मुझसे बेहतर खाविंद अता फरमा, जो ना इसको रंज पहुंचाए ना तकलीफ दे। इब्तिदाए इस्लाम में दोनों मियाँ बीवी ने हफ्सा की हिजरत साथी की। इसके बाद वहां से वापसी पर मदीना तैयबा की हिजरत की, जिसका मुफस्सल किस्सा खुद उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला बयान करती हैं कि अब अबू सलमा ने हिजरत का इरादा किया तो अपने सामान ऊँट पर लादे और मुझे और मेरे बेटे सलमा रज़ी अल्लाह ताला को सवार किया और खुद ऊँट की नकेल हाथ में लेकर चले। मेरे मैके के लोगों यानी बनु मुगीरा ने देख लिया। उन्होंने अबू सलमा से कहा कि तुम अपनी जात के बारे में तो आज़ाद हो सकते हो, मगर हम अपनी लड़की को तुम्हारे साथ क्यों जाने दें कि ये शहर दर शहर फिरे। ये कहकर ऊँट की नकेल अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला के हाथ से छीन ली और मुझे जबरदस्ती वापस ले आए। मेरी ससुराल के लोग बनु अब्दुल असद को जो अबू सलमा के रिश्तेदार थे, जब इस किस्से की खबर मिली तो वे मेरे मैके वालों यानी बनु सगीरा से झगड़ने लगे कि तुमने अपनी लड़की को उसके खाविंद के पास नहीं छोड़ा और ना ये कहकर मेरे लड़के सलमा को मुझसे छीन लिया। जब मैं और मेरा लड़का और शौहर तीनों जुदा जुदा हो गए, खाविंद तो मदीना चले गए, मैं अपने मैके में रह गई और अपनी ददिहाल में
پہنچ گیا۔ میں روز میدان میں نکل جاتی اور شام تک رویا کرتی۔ اسی طرح پورا 1 سال مجھے روتے گزر گیا۔ نہ میں خاوند کے پاس جا سکی، نہ بچہ مل سکا۔ ایک دن میرے ایک چچا جات بھائی نے میرے حال پر ترس کھا کر اپنے لوگوں سے کہا کہ تمہیں اس مسکین پر ترس نہیں آتا کہ اس کو بچہ اور خاوند سے جدا کر رکھا ہے، اس کو کیوں نہیں چھوڑ دیتے؟ غرض میرے چچا جات بھائی نے کہہ سن کر اس بات پر ان سب کو راضی کر لیا۔ انہوں نے مجھے اجازت دے دی کہ تم اپنے خاوند کے پاس جانا چاہتی ہو تو چلی جا۔ یہ دیکھ کر بنو عبد الاسد نے بھی لڑکا دے دیا۔ میں نے ایک اونٹ تیار کیا اور بچہ گود میں لپیٹ اونٹ پر تنہا سوار ہو کر مدینہ کو چل دی۔ 3-4 میل چلی تھی کہ تنعیم میں عثمان بن طلحہ مجھے ملے۔ مجھ سے اکیلی کہاں جا رہی ہو؟ مجھ سے پوچھا اکیلی کہاں جا رہی ہو؟ میں نے کہا میں خاوند کے پاس مدینہ جا رہی ہوں۔ انہوں نے کہا کوئی تمہارے ساتھ نہیں؟ میں نے کہا اللہ کی ذات کے سوا کوئی نہیں ہے۔ انہوں نے میرے اونٹ کی نکیل پکڑی اور آگے آگے چل دیے۔ خدا پاک کی قسم مجھے عثمان سے زیادہ شریف آدمی کوئی نہیں ملا۔ جب اترنے کا وقت ہوتا وہ میرے اونٹ کو بیٹھا کر خود علیحدہ درخت کے آڑ میں ہو جاتے، میں اتر جاتی اور جب سوار ہونے کا وقت ہوتا اونٹ کو سامان وغیرہ لاد کر میرے قریب بٹھا دیتے۔ میں اس پر سوار ہو جاتی اور وہ اس کی نکیل پکڑ کر آگے آگے چلنے لگتے۔ اسی طرح ہم مدینہ منورہ پہنچے۔ جب قباء میں پہنچے تو انہوں نے کہا کہ تمہارا خاوند یہی ہے۔ اس وقت تک ابو سلمہ رضی اللہ عنہ قباء ہی میں مقیم تھے۔ عثمان مجھے وہاں پہنچا کر خود مکہ مکرمہ واپس ہو گئے۔ پھر کہا کہ خدا کی قسم عثمان بن طلحہ سے زیادہ کریم اور شریف آدمی میں نے نہیں دیکھا، اور سال میں جتنی مشقت اور تکلیف میں نے برداشت کی شاید ہی کسی نے کی ہو۔ فائدہ: اللہ پر بھروسے کی بات تھی کہ تنہا ہجرت کے ارادے سے چل دی۔ اللہ جل شانہ نے اپنے فضل سے ان کی مدد کا سامان مہیا کر دیا۔ جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اللہ جل شانہ اس کی مدد فرماتے ہیں۔ بندوں کے دل اسی کے قبضے میں ہے۔ ہجرت کا سفر اگر محرم نہ ہو تو تنہا بھی جائز ہے، بشرطے کہ ہجرت فرض ہو۔ اس لیے ان کے تنہا سفر پر شرعی اشکال نہیں۔ اللہ اکبر۔